बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अच्छा, क़ुरआन हिफ़्ज़ करने के हवाले से कुछ वीडियोज़ में पहले बना चुका हूँ। एक तरीका मैंने अर्ज़ किया था, जैसा कि हमारे यहाँ तरतीब चली आती है क़ुरआन याद करने के हवाले से। हम क़ुरान करीम को याद करते हैं, मुताला लेते हैं, उसके बाद वो उस सबक को हम मगरिब के बाद याद करते हैं और फिर सुबह सबकी की तरतीब होती है, फिर मंजिल सुनाते हैं, फिर दोपहर को फिर नए सिरे से जो हम कल आने वाली कल की जो मंजिल है वो दोहराते हैं, सबकी याद करते हैं। तो ये सिलसिला पूरा मदारिस की तरतीब से जो है वो चला आ रहा है। और एक और तरीका इसके अलावा जो अकाबिरीन का तरीका था, उसके हवाले से मैंने इशारा भी दिया था। हज़रत मौलाना मुफ्ती सैयद अदनान काका खेल के हवाले से मैंने एक इशारा किया था कि उनके वालिद ने कुरान करीम याद किया था और बहुत मजबूत और पुख्ता तरीके से उन्होंने याद किया था। उसका तरीका मैं मुख्तसर तौर पर इशारा अर्ज़ कर देता हूँ कि उन्होंने तरीका समझाया था कि 4 आयतें याद करनी है और उसको 100 पेरे लगाने हैं, फिर दूसरी 4 आयतें याद करनी है, उनको भी 100 पेरे लगाने हैं, फिर इन दोनों को मिला के 50 पेरे लगाने हैं। उसके बाद जो है फिर अगली 4 आयतें 100 के अतबार से 2 बनानी है और ये इस तरीके से जो है 8 8 16 आयतें हो जाएंगी। इनको फिर जो है दोबारा 25 पेरे लगाने हैं। तो इस तरीके से जो है कुरान याद करने के हवाले से मैंने तरतीब बताई थी। तो एक साथी ने मुझसे पूछा कि बच्चों के अंदर ये शौक़ नहीं होता 100 पेरे देने का, फिर 50 पेरे दोबारा देने का। तो सबसे पहले मैं ये बात अर्ज़ करूँगा यहाँ इस तरतीब पर कुरान करीम याद करने के हवाले से कि बच्चे के अंदर एक शौक़ हो, जब तक आपने उसके अंदर शौक़ पैदा नहीं किया है तो ये सूरत कभी नहीं हो सकती। हाँ, ये सूरत उन लोगों के लिए मैं एक नए सिरे से दोबारा अर्ज़ करूँगा कि ये तरतीब जो मैंने बताई थी ये उन अहबाब के लिए ज़्यादा मुफीद होगी जो शौक़ रखते हैं। आपने उनके दिल में कुरान की आज़मत बिठाइए। उनके लिए एक ये भी तरीका है कि आप उनके सामने कुरान के जो है फ़जीलतें बताएँ। कुरान करीम के एक हर्फ पढ़ने पर, एक आयत पढ़ने पर क्या मिलता है, क्या फ़जीलतें हैं, वो भी आपने बताई हों। तो उनके ज़हन को आपने कुरान करीम याद करने के हवाले से पुख्तगी के हवाले से आपने बिल्कुल कुल्लिया तौर पर आपने उनको तैयार किया हो, तब जाके वो जो है कुरान करीम को इस तरीके से याद करने वाले होंगे। दूसरी बात, हर ख़ास आम के लिए, बिलखुसूस उन लोगों के लिए जो दुनियावी फील्ड से ताल्लुक़ रखते हैं। मिसाल के तौर पर हमारे दोस्त अहबाब जो चिल्ला लगा कर आते हैं, 4 महीने लगा कर आते हैं और साल लगा कर आते हैं। आम लोग जो पैदल साज उनकी तरतीब होती है, या इसी तरीके से बैरून उनके सफ़र होते हैं और वापसी पर आकर उनको शौक़ होता है, जज्बा होता है कुरान करीम याद करने के हवाले से, तो उनके लिए मैं अर्ज़ करूँगा। पिछले दिनों मैंने एक वीडियो देखी जिसमें एक बूढ़ी अम्मा है, 70 साल की औरत है और उनका अपना स्कूल भी है, बहुत सारे उन्होंने उम्रे भी किए हैं। उन्होंने अपना वाक़या सुनाया कि 70 साल की उम्र में मैंने कुरान करीम हिफ़्ज़ मुकम्मल किया है। उनको पहले शौक़ था कुरान करीम पढ़ने का, साथ साथ उन्होंने तर्जुमा पढ़ा, तफसीर पढ़ी, उसके बाद कुरान करीम को हिफ़्ज़ करने का शौक़ हुआ और ये सिलसिला उन्होंने जब शुरू किया तो 2 साल के अंदर उन्होंने, या साल के अंदर उन्होंने 2 पारे पढ़े। उसके बाद फिर रुकू, 2 रुकू, इस तरीके से जो है उन्होंने पूरा कुरान मुकम्मल कर लिया। साथ साथ में हज़रत मौलाना सलीमुल्लाह खान साहब रहमहुल्लाह, जो फ़ारूकिया के मुहतमिम रह चुके हैं और अब इस दुनिया में नहीं रहे, उनके बारे में किताबों में लिखा है कि हज़रत मौलाना सलीमुल्लाह खान साहब ने 27 दिन में कुरान मुकम्मल किया है। और वो उनकी तरतीब ऐसी थी कि सुबह को पूरे दिन पारा याद करते और रात को तरावी में वो पूरा पारा सुना दे देते। तो 27 दिन में उन्होंने पूरा कुरान मुकम्मल किया। तो हर जिसके अंदर जज्बा हो कुरान करीम को याद करने का, कुरान के साथ लगाव हो और शौक़ हो कि मैंने हिफ़्ज़ मुकम्मल करना है, तो उम्र की फिर इसमें क़ैद नहीं है, हर बंदा इसको याद कर सकता है। कुन ज़हनी के हवाले से भी ये नहीं है। वो बूढ़ी अम्मा अर्ज़ करती हैं, बताती हैं कि मेरा हाफ़ज़ा इतना कमज़ोर है कि मैं कोई चीज़ रखती हूँ तो वो मैं भूल जाती हूँ, लेकिन कुरान करीम का ये एक मुआजिज़ा है कि मैं नहीं भूलती कुरान करीम, अब मैंने याद कर लिया है। और उन्होंने ये भी आज़म ज़ाहिर किया था कि मैं इंशाअल्लाह दोबारा इसको गिरदान की सूरत में दोबारा उसको याद करूँगी। तो आप भी कुरान करीम के हाफिज़ बन सकते हैं। अपने काम के साथ साथ दुनियावी ज़रूरियात लाजमी बातें हर आदमी के साथ हैं, सुबह जाते हैं काम पर और वापसी आते हैं, उसके लिए ये तरतीब है कि आप रोज़ाना
کے حوالے سے سٹارٹ لیں، شروع کر لیں. بس آج سے ہی ہم اس جو ہمارے دلوں میں ایک عزم ہے اس کو آج سے ہی ہم شروع کر لیں. دیکھو ایک نیک کام ہوتا ہے، اس میں سوچنے کی ضرورت نہیں ہوتی، نہ اس میں کسی سے مشورہ لینے کی ضرورت ہوتی ہے، نہ اس میں لیے استخارے کی ضرورت ہوتی ہے. بندے کے دل میں ایک نیک خواہش آئی کہ میں نے اس نیک کام کو کرنا ہے، اب اس کو شروع کر دینا چاہیے. سوچتے رہنا آج نہیں کل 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 کل، اور اس میں سال ہر سال گزر جاتے ہیں لیکن ہم نے اس کام کو شروع نہیں کیا ہوتا. وجہ کیا ہے کہ بس ہم سوچتے ہیں، اس کام کو کرتے نہیں ہیں. جب ہم اس کام کے لیے اٹھتے ہیں، قدم اٹھاتے ہیں، اللہ رب العزت ہمارے لیے ان تمام کاموں کو آسان فرما دیتے ہیں. تو آج ہی سے ہم تہیہ کریں اور قرآن اٹھائیں کسی قاری کے پاس اور ان سے ایک آیت لے لیں. مثال کے طور پر عامہ پارے سے لازمی شروع کریں، کیونکہ اس میں ایک ذہنی طور پر بھی نفسیاتی طور پر بندے کو ایک خوشی ہوتی ہے، میں نے ایک صورت یاد کر لی، 2 یاد کر لی، 3 یاد کر لی، 4، پھر عامہ پارہ بہت ساری صورتیں اس میں، تو وہ یاد کر لی اور اس میں ادائیگی کی بھی بہتری آتی رہتی ہے. تو سورۃ الفاتحہ پہلے پڑھنی ہے، پھر سورۃ الناس شروع کر لینی ہے. 10 صورتیں تو آتی ہیں آپ کو، ایک صورت لے لیں، دوسری صورت، تیسری صورت، جو صورتیں آپ کو آتی ہیں وہ تو آپ کے لیے آسان ہوں گی. لیکن جس کے بعد مثال کے طور پر آپ کو 10 صورتیں یاد ہے، اس کے بعد آپ نے سورۃ الہمزہ یاد کرنی ہے، تو آپ پوری صورت لے لیں، استاذ کے سامنے دہرائیں، جو غلطیاں ہیں ان سے عرض کریں کہ میری جو باریکیاں ہیں، غلطیاں ہیں تجوید کی، ان کی میری اصلاح کریں، بار بار ان کے ساتھ پڑھیں. جب تک بار بار نہیں پڑھیں گے تو آپ کو نہیں آئے گا. اس کے بعد آپ نے بس اپنے ساتھ تسبیح لے لینی ہے. لازمی بات ہے تسبیح ہوتی ہے آپ کے پاس، تو اس پر چلتے پھرتے مثال کے طور پر آپ جا رہے ہیں گاڑی پر، اپنی گاڑی ہے، موٹر سائیکل ہے یا لوکل گاڑی پر آپ جا رہے ہیں، تو آپ نے تسبیح لینی ہے. وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ الَّذِي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ يَحْسَبُ أَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَهُ. پھر دوبارہ وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ الَّذِي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ يَحْسَبُ أَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَهُ. یہ 3 دن آیتیں لے کر پھر 3 کا دوسرا سیٹ بنائیں، اس طریقے سے پھر ان دونوں کو دہرائیں. تو یہ ترتیب آپ یہاں سے جائیں گے اور واپسی کام سے آئیں گے. انشاءاللہ آپ شروع کریں اس چیز کو، وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو 1 پارہ، 2 پارے، 3 پارے، جیسے ہی آپ کے آگے پارے نکلتے جائیں گے آپ کو اور شوق بڑھے گا، اور شوق بڑھے گا، اور شوق بڑھے گا. اس میں ایک صورت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپ وہ صورتیں شروع کر لیں جو زیادہ فضیلت والی ہے. مثال کے طور پر احادیث میں ان کا تذکرہ بہت زیادہ ہے. سورۃ یاسین شروع کر لیں، سورۃ الرحمن شروع کر لیں، سورۃ الملک شروع کر لیں، سورۃ الف لام میم السجدہ شروع کر لیں، سورۃ الواقعہ شروع کر لیں اور سورۃ البقرہ شروع کر لیں. آہستہ آہستہ صورت وائز بھی آپ یاد کر سکتے ہیں، پارے کی صورت میں بھی آپ یاد کر سکتے ہیں. تو آج سے ہی عزم کریں اور قرآن کو اٹھائیں، استاذ کے پاس جائیں اور قرآن شروع کر لیں. انشاءاللہ سال، 2 سال کے اندر، 3 سال کے اندر، اگر آپ زیادہ ذہین ہیں 1.5 سال لگے گا، اگر کچھ درمیانی لیول کے ہیں 2.5 سے 3 سال لگیں گے، اور زیادہ کمزور ہیں تو آپ زیادہ سے زیادہ آپ کے 4 سال لگ جائیں گے، 5 سال لگ جائیں گے. اور اگر اسی دوران آپ کو موت آ جاتی ہے بروز قیامت، انشاءاللہ اللہ سے امید ہے کہ اللہ رب العزت جب آپ کو اٹھائیں گے تو آپ کو حافظ قرآن اٹھائیں گے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.